آ گیا جس دن संसद में अब ये बिल पेश होने जा रहा है, अब आप लोगों की आगे क्या योजना है? अभी आपने पर्सनल लॉ बोर्ड ने आपके सामने बयान दिया है, हम ये लड़ाई शुरू करने जा रहे हैं। ये शुरू हुई है लड़ाई, और जितने भी डेमोक्रेटिक सिस्टम हैं उसके तहत हम लड़ेंगे, कोर्ट भी जाएंगे, और हम अगर चले गए तो हमारी नस्लें लड़ेंगी। हम अपना हक मांग के रहेंगे, और आइडिया ऑफ इंडिया को जो तबाह किया है मोदी और शाह ने, इसका जवाब हम नहीं देंगे तो हो सकता है हमारी तीसरी नस्ल दे, लेकिन हम लड़ते रहेंगे। जिन लोगों ने हमें सपोर्ट किया है वो हमारे कायद हैं, हमारे सर पे हैं, और जो लोग मुखालफत जिन्होंने की है करने जा रहे हैं उनकी हम शक्लें नहीं देखना चाहते। उनको हम अपने इलाके में घुसने नहीं देंगे, और अपना सबक सिखा देंगे जमहूरियत में क्या होता है। अपनी औकात उनको दिखा देंगे, और देखेंगे कि वो अब कैसे पावर में आते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बयान वो छोड़ दो यार, उन्होंने कहा है कि ये कुछ लोगों के निजी अड्डा हो गया, निजी। अरे किसकी बात कर रहे हैं? जो आदमी अपने ऊपर मर्डर का इल्ज़ाम अपने हाथ से वापस ले ले, उसकी बात आप कर रहे हैं हमसे? अरे हुकूमत बदलने दीजिए, सारे 11 के 11 मुकदमे वापस लाएंगे, फिर कुछ। और जो एनडीए में जो आप लोगों की बात करते थे वो भी अब उनके साथ है, वो कह रहे हैं कि मुस्लिम में ऐसी कोई दिक्कत नहीं। मैंने तो आपसे पहले भी कहा कि आज का लीडर जो है वो ट्रेडर है। ये ट्रेडर्स हैं कि नमाज पढ़ने के लिए रोज़े में टोपी लगा के घूम रहे हैं, कोई चोला पहन के जा रहा है। ये नौटंकी बंद कर दें ये लोग, ट्रेडर्स हैं ये, और मुसलमानों को समझना चाहिए। और अभी क्योंकि हम इसलिए उम्मीद में हैं कि एक बड़ी तादाद हिंदू भाइयों के हमारे साथ है, हम उनके साथ मिलकर लड़ेंगे। प्रदर्शन करेंगे सर, तो कह तो दिया भैया, अब क्या कहें, छोड़ दो यार। अभी छोड़िए ना, हो जाएगा। अरे कोई बात। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हमारे दो बहुत सीनियर हजरात ने आपके सामने टेक्निकल बातें की हैं। ये पॉलिटिकल बिल है, ये वो बिल है जो हिंदुस्तान की तारीख में मुसलमानों पर इससे बड़ा अज़ाब कभी नहीं आया। बाबरी मस्जिद की शहादत भी एक मस्जिद का मसला था। आज जो बिल आ रहा है जिसको पास करने ये जा रहे हैं, ये हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए इससे बुरा दिन कोई मुमकिन नहीं है। हमारी जायदादों को लेकर जो झूठे इल्जाम लगाए गए, ये कहा गया कि जैसा अभी काफी रसूल इलियास साहब ने कहा कि जमीन पे हाथ रख दो, वो वक्त की जमीन है और लाखों एकड़ जमीन इनके पास है। आपको ये मालूम है कि ज्यादातर जमीन वक्त की या तो कब्रिस्तान है या मसाजिदें हैं, खानकाहें हैं, और इसके अलावा जो बाकी जमीनें बची वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आसार कदीमा के नाम से कब्जा की हुई, और 25% जमीनें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वक्त की कब्जा की हुई। थोड़ी सी जमीनें हमारे पास हैं जिसकी आमदनी से हम मस्जिदों के इमामों के तनख्वाहें निकालते हैं, और ये भवन पैदा किया गया कि ये कम्युनिटी इतनी बड़ी इतनी दौलतमंद है, इनको ये तक नहीं मालूम है कि जब आप वक्त करते हैं, इन्होंने ये कहा है गवर्नमेंट ने कि हम बहुत फायदा करने वाले हैं, इनको ये तक इल्म नहीं है कि जब वक्त किया जाता है तो जो वक्त करता है उसकी ईमा होती है, उसकी विल होती है कि ये जमीन हम दे रहे हैं स्कूल के लिए, मदरसे के लिए। क्या आप वहां 5 स्टार होटल बनाएंगे? हमारे उसके बेसिक मकसद को खत्म करना चाहते हैं। उस मकसद को खत्म करने के लिए काम किया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि इसमें बहुत गरीब लोग जो हैं और उनको फायदा होने वाला है। मैं पासमानदा और अशराफ की बात नहीं करता हूं, लेकिन इन लोगों ने ये शुरू किया। आप मुझे बताइए कि वक्त की जमीन कोई गरीब आदमी दे सकता है? वक्त की जमीन जो है वो वही दे सकता है जिसकी हैसियत है, और वो अपनी हैसियत से निकाल के कुछ चीजें देता है, अल्लाह के नाम करता है, और कहता है कि इससे हमारे गरीब भाइयों को फायदा हो। कहा यह जा रहा है पार्लियामेंट के अंदर कि साहब इससे बहुत फायदा होगा गरीबों को और पासमानदारों को। गुमराह करने की एक साजिश चल रही है। मैं ये समझता हूँ कि आज भी इस हिंदुस्तान में जो लड़ाई शुरू की गई है, ये लड़ाई आज शुरू हुई है, खत्म नहीं हुई। जितने भी डेमोक्रेटिक सिस्टम हैं उसमें हम ये लड़ेंगे,
اور جو لوگ ہمارے بل کی حمایت کر رہے ہیں ہم ان کا احسان مانتے ہیں اور مانیں گے، اور جن لوگوں نے ہمارے آج مخالفت کی ہے ان کے ساتھ اب ہمارا رویہ کیا ہوگا یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ ہم ان کے حقے پانی بند کرائیں گے، اور وہ حضرات، وہ مسلمان جو اپنے عہدے کے خاطر ان لوگوں کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہم لوگ کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں گے۔ یہ مت سمجھیے گا کہ یہ لڑائی صرف علماء کرام کا لڑ رہا ہے۔ مسلمان ایک گاؤں کا مزدور، اس کا بھی دل ہل گیا، اور ایک بیوروکریٹ اور ایک فوجی اور ایک وہ بھی مسلمان، وہ بھی سمجھ گیا۔ ہمیں ابھی یقین ہے کہ ایک بڑی تعداد ہمارے ساتھ غیر مسلمانوں کی ہے، ان کے احسان مند ہے، ہم ان کے ساتھ مل کے لڑیں گے۔ اور یہ جو انہوں نے تماشا شروع کیا مودی اور شاہ نے، اس کا مقصد یہ ہے کہ تم اس ملک میں اس طرح سے رہو گے کہ تمہاری جائیدادیں بھی ہم چھین لیں گے، تمہاری مساجدیں، تمہاری خانقاہوں پر ہمارا قبضہ ہوگا، ہمارا آدمی بیٹھے گا، جیسا بھی ہمارے سیکریٹری جنرل نے کہا، وہ فیصلہ کریں گے۔ اس کو منظور کیا جا سکتا ہے؟ ہندوستان کی تاریخ میں اس سے بدترین دن کوئی نہیں آیا، لیکن یہ مت سمجھا جائے کہ یہ قوم مر گئی ہے۔ ہم شکر بھی کرتے ہیں مودی صاحب کا کہ انہوں نے ہمیں جگانے کی کوشش کی ہے۔ ابھی تک ہمارے بچوں کو لنچ کرتے تھے، ہم اس لیے چپ تھے کہ اس کا بچہ مارا گیا، میرا بچہ تو بچ گیا۔ ابھی تک ہمارے پر بلڈوزر چلاتے تھے، ہم یہ کہتے تھے کہ اس کا گھر گر گیا، میں تو بچ گیا۔ اب آج ہمارے دین کا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے۔ آپ یاد رکھیں، اور آپ کی مدد ہمیں چاہیے، اس لیے کہ جو صحافی انصاف نہیں کرتا، صحافی کا تو مطلب یہ ہے کہ اگر وہ سچ میں قلم چلائے تو ہوا کے رخ بدل دیتا ہے، لیکن اگر وہ بے ایمان ہو جائے اور ناانصافی دکھائے تو زمین پر بوجھ ہو جاتا ہے۔ مجھے توقع ہے کہ آپ اس مسئلے کو اس انداز سے مت لیجیے۔ میرٹ کا جہاں تک سوال ہے، جو جے پی سی بنائی گئی تھی، ایک ایک چیز بتا دی گئی کہ یہ غیر قانونی ہے، سنویدھان کے خلاف ہے، لیکن میجارٹی کا زوم کسی ایک کی بھی سے بات نہیں مانی گئی۔ آج ہونے والا کیا ہے؟ آج نتیش کمار کی طرف سے ایک پروپوزل آئے گا کہ ہم نے یہ چیز کر دی ہے، اور وہ یہ کہیں گے کہ ہم نے مان لیا، ہماری بات پوری ہو گئی۔ نائیڈو کی طرف سے آئے گا، ایک ڈرامہ ہونے جا رہا ہے پارلیمنٹ کے اندر، اور اپنے کو جو لوگ سیکولر بتا رہے ہیں اس بل کی سپورٹ کے بعد، وہ آج ان کا سامنا کھل گیا ہے، ان کا منہ بالکل واضح ہو گیا ہے کہ وہ صرف اور صرف ایک مخصوص قوم کو اس کی اوقات دکھانے کے لیے مل رہا ہے۔ یہ بالکل واضح الفاظ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، کوئی لگی جھپڑی نہیں ہے۔ یہ مت سمجھے کوئی آدمی کہ آج لڑائی ہم ہار گئے ہیں، آج سے ہم نے لڑائی شروع کی ہے، اور ہم سب لوگ اپنے ہندو بھائیوں کو، سیکولر بھائیوں کو جو آئیڈیا آف انڈیا میں بلیو کرتے ہیں، ان سب کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور ان کی طرف ہم ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کو بچا لو، یہ ملک خطرے میں ہے، اس ملک میں آئین خطرے میں ہے، ہمارے نام پر ہم کو اٹھا کر تم اس ملک کے آئین کو توڑ رہے ہو۔ یہ ایسا مسئلہ ہے جس پہ ہر سمجھدار انسان کو آگے آنا چاہیے۔ کسی کے مذہبی معاملات میں آپ ڈال کر، اور صرف اس لیے کہ قانون کو توڑ دیں، سمویدھان پہ پڑک سے اڑا دیں، آئیڈیا آف انڈیا یہ نہیں ہے۔ ہمیں آئیڈیا آف انڈیا کو بچانا ہے۔ جتنی جمہوری طریقے ہیں اس پہ ہم عمل کریں گے، عدالت بھی جائیں گے، اور ہم اس وقت تک نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ یہ کالا قانون واپس نہیں ہوتا، اور جن لوگوں نے سازش کی ہے ان کو ہم الیکشن میں اور دنیا میں دکھا دیں گے کہ تم ملک کے دشمن ہو، سماج کے دشمن ہو، اس کانسٹیٹیوشن کے دشمن ہو۔ بہت بہت شکریہ۔